Salam and welcome to the show Sana Ek Pakistani. Tonight, in this election, you, the American people, reminded us that while our road has been hard, while our journey has been long, we have picked ourselves up. We have fought our way back. And we know in our hearts that for the United States of America, the best is yet to come. तारीखी इलेक्शन और तारीखी जुमले जो कि सदर ओबामा ने कहे एक बार फिर नए 4 साल के लिए मुंतखब कर लिए गए हैं वो अमरीकी सदर। इसी बारे में आज का हम शो डिज़ाइन कर रहे हैं। हमारे साथ स्टूडियोज़ में 2 मेहमान मौजूद हैं। एक तो कौकब फरशोरी जो कि मैनेजिंग एडिटर हैं उर्दू VOA के हमारे साथ मौजूद हैं। उसके अलावा मदिहा अफजल। मदिहा, थैंक यू सो मच हमारे शो में आने के लिए। असिस्टेंट प्रोफेसर हैं मदिहा, स्कूल ऑफ पब्लिक पॉलिसी, यूनिवर्सिटी ऑफ मैरीलैंड में। आप दोनों से बात करेंगे और इसके अलावा हमारे कुछ रिपोर्टर्स भी दूसरे शहरों में मौजूद हैं, उन्होंने क्या कुछ वहाँ पर देखा है इस बारे में भी जिक्र करेंगे। सबसे पहले कौकब आपकी तरफ आती हूँ। इतनी ज़बरदस्त इलेक्शन कैंपेनिंग हुई, उसके बाद सारी दुनिया इन इलेक्शंस का इंतज़ार कर रही थी और बिलाखिर ओबामा अगले 4 सालों के लिए अमेरिका के सदर मुंतखब हो गए। इतने अरसे से आप अमेरिका में रह रहे हैं, आपको कैसा फील हुआ? रेस बहुत ज़्यादा टाइट थी और जिस तरह से रिज़ल्ट्स आए वो कुछ लोगों के लिए अनएक्सपेक्टेड थे, क्योंकि तवक्को ये की जा रही थी कि शायद मुकाबला और ज़्यादा देर तक चलेगा। लेकिन जैसे ही ओहायो का रिज़ल्ट आया उस वक्त, उससे पहले फ्लोरिडा के रिज़ल्ट्स, क्योंकि 3 स्टेट्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट थी, फ्लोरिडा, ओहायो, वर्जीनिया। पेंसिल्वेनिया सदर ओबामा से पहले जीत चुके थे। रिपब्लिकन पार्टी कह रही थी कि पेंसिल्वेनिया जो है मिट रोमनी जीत जाएंगे, गवर्नर रोमनी। लेकिन जब ओहायो का इलेक्शन आया तो कुछ लोगों की तवक्कुआत से जल्दी ये नताइज आ गए। एक्साइटिंग ज़रूर था लेकिन उतना नेल बाइटिंग फिनिश नहीं हुई जितना कि लोग एक्सपेक्ट कर रहे थे। अच्छा मदिहा, आपसे थोड़ा सा जानना चाहूँगी, आप भी काफ़ी अरसे से यहाँ पर मौजूद हैं। ताल्लुक मदिहा का जो है वो लाहौर से है, टिपिकल लाहौरी है लेकिन अमेरिका में रह रही है। अच्छा मदिहा, यहाँ पर सदर ओबामा का एक पूरा ग्रुप था जो कि लोग उन्हें पसंद करते हैं, लेकिन रोमनी की जो कैंपेन थी वो भी बड़ी स्ट्रॉन्ग कही जा रही थी और लोग कह रहे थे कि कुछ भी हो सकता है। रात तक कुछ समझ में नहीं आ रहा था। तो कैसी एक्सपेक्टेशंस आपकी जब लोगों से बात हुई इस हवाले से? फॉरेन पॉलिसी पे भी आपने खासा काम किया है, लोग आपको कैसा फीडबैक दे रहे थे? कुछ समझ आ रहा था कौन जीत सकता है? तो बहुत एज कौकब सेड, रेस बहुत टाइट थी। लेकिन इंक्रीजिंगली जो पोल्स हैं वो प्रिडिक्ट करना शुरू हो गए थे। स्पेशली एक नेट सिल्वर हैं जो एक ब्लॉग लिखते हैं न्यूयॉर्क टाइम्स के लिए, ऐसा ऐसा प्रिडिक्ट करना शुरू हो गए थे कि ऑड्स, वाइल रेस बहुत टाइट है, पॉपुलर वोट बहुत टाइट था, लेकिन की बैटल ग्राउंड स्टेट्स में प्रेसिडेंट ओबामा हैड अ स्लाइट एज। लेकिन सारा कुछ आखिरी दिन वोटर टर्नआउट पे डिपेंड करता है, बिकॉज पोल्स तो पोलिंग होती है, वोटर टर्नआउट रियली डिफाइंस के कौन जीतेगा। एंड वाकई नेल बाइटिंग था, बट वो एक्चुअली पोल्स की प्रिडिक्शन held true. तो एग्जैक्टली उसी तरह बहुत क्विकली रिजल्ट्स आए और फिर सिचुएशन आहिस्ता आहिस्ता कुछ क्लियर हुई। अच्छा कौकब, बहुत दिनों से इसको फॉलो भी किया जा रहा था, कुछ स्टेट्स ऐसी कहीं गई थी जिनके बारे में कहा था कि ये पाया पलट सकती हैं, सिचुएशन तब्दील कर सकती हैं, वो कौन सी स्टेट्स थी वो हमारे साथ ज़रा सा शेयर करें? देखिए, फ्लोरिडा, ओहायो, वर्जीनिया, कोलोराडो, विस्कॉन्सिन, पेंसिल्वेनिया, ये वो स्टेट्स थी। इनमें से 3 स्टेट्स ऐसी थीं आखिर में, ओहायो, फ्लोरिडा, वर्जीनिया, जो कि तीनों गवर्नर रोमनी को जीतनी थी, जबकि सदर ओबामा इन तीनों में से कोई एक भी जीत जाते, जो कि उन्हें ओहायो उनके लिए लाजमी थी, तो वो पहुंच जाते 270 का जो फिगर, मैजिक फिगर जो है इलेक्टोरल वोट्स का, वो उस तक पहुंचने के लिए। इत्तेफाक आप ये देखिए कि पेंसिल्वेनिया, ओहायो, वर्जीनिया, विस्कॉन्सिन, ये तमाम स्टेट्स, कोलोराडो, जिनको ये कहा जा रहा था कि मिट रोमनी टर्न कर देंगे, 2008 में सदर ओबामा ये तमाम स्टेट्स जीते थे। लेकिन वो सिवाय नॉर्थ कैरोलिना के, जो कि टॉस अप स्टेट्स में या जो स्विंग स्टेट्स थी, उसके अलावा गवर्नर रोमनी कोई भी स्टेट नहीं जीत सके। फ्लोरिडा के नतीजे अभी आने बाकी हैं, लेकिन उसमें जो हम आखिरी नतीजे जब आए थे उसमें सदर ओबामा को थोड़ी सी बरतरी हासिल थी। तो इसलिए आप ये कह सकती हैं कि अनएक्सपेक्टेड जो है, जो कि सोचा जा रहा था कि अगर कुछ अनएक्सपेक्टेड हो गया, यानी अगर इन इलेक्शन में, जैसे कि मदिहा ने जिक्र किया, अगर इन इलेक्शंस में गवर्नर रोमनी जीतते तो वो एक अनएक्सपेक्टेड रिजल्ट होता, वो अपसेट होता। सदर ओबामा की जीत अनएक्सपेक्टेड या अपसेट नहीं है। यानी आप लोग ये कह रहे हैं कि सदर ओबामा के बारे में पहले से ही ये कहा जा रहा था कि वो जीत सकते हैं, उनके ज़्यादा चांसेस थे। अच्छा, अगर पॉलिसी की बात करें, इन लोगों ने वोटर्स को किस तरह अट्रैक्ट किया अपनी तरफ, कैसे इन्होंने पब्लिक से अपनी अपनी पॉलिसीज़ शेयर की, क्या डिफरेंस था दोनों की पॉलिसीज़ में?
तो जो डिफरेंस था वो ज़्यादा डोमेस्टिक पॉलिसी पे आ जाता है. अगर आप जो डिबेट्स देखें, 3 डिबेट्स हुई थी प्रेसिडेंट ओबामा और गवर्नर रोमनी की, उसमें जो लास्ट डिबेट थी वो फॉरेन पॉलिसी के बारे में थी. उसमें बहुत कम डिफरेंसेस थे. इनफैक्ट प्रेसिडेंट ओबामा की बहुत क्लियरली डिफाइंड फॉरेन पॉलिसी है और गवर्नर रोमनी बेसिकली वो रीइटरेट कर रहे थे आंसर्स में अपने. डोमेस्टिक पॉलिसी में ये है कि गवर्नर रोमनी कहते थे कि वो एक डिफरेंट पाथ पे लेके जाएंगे और रिसेशन से ज़्यादा जल्दी निकालेंगे अमेरिका को. एंड प्रेसिडेंट ओबामा सेड कि उन्होंने ठीक किया है और निकाला है रिसेशन से. तो वो बेसिक आर्ग्यूमेंट डोमेस्टिक पॉलिसी पे थी. एंड दिस मीन्स के वोटर्स को अगेन बहुत टाइट मार्जिन से, लेकिन वोटर्स बिलीव कि प्रेसिडेंट ओबामा की डोमेस्टिक पॉलिसी इकोनॉमिक पॉलिसी ठीक है. अच्छा, जहाँ तक पॉलिसी की आपने बात की, खुद अमेरिकन इकोनॉमी जो है वो भी इस वक्त कोई बहुत अच्छे हालात से नहीं गुजर रही है. ओबामा ने क्या कहा था इकोनॉमी से मुतालिक? क्या कुछ उन्होंने अपने और जो उनके वोटर्स थे उनसे डिस्कस किया था कि आइंदा आने वाले 4 सालों में वो अमेरिका के लिए ये कुछ कर सकते हैं और मजीद बेहतरी ला सकते हैं? क्योंकि ओबामा पे खासा क्रिटिसिज्म हुआ था इस वक्त जो सिचुएशन थी इकोनॉमी को देखते हुए. जी, तो उसमें यह है कि प्रेसिडेंट ओबामा ने एक सीरीज़ ऑफ पॉलिसीज़ पुट इन प्लेस की हैं जिससे आहिस्ता आहिस्ता इकॉनमी रिसेशन से निकल रही है. सो अनएम्प्लॉयमेंट रेट बेहतर हो रहा है, जॉब ग्रोथ हो रही है. एंड उनका कहना ये है कि जो पॉलिसीज़ उन्होंने पुट इन प्लेस की हैं उनको बस टाइम चाहिए टू उनके रिजल्ट्स फुली आएँ और इन 4 सालों से उनको वो टाइम मिल गया. अच्छा, जैसे टाइम की बात है तो इस वक्त अगर सिचुएशन देखी जाए तो वक्त कहते हैं कि बिल्कुल भी रुकता नहीं है, भागता है. पाकिस्तानी होने की हैसियत से जो पाकिस्तानी अवाम है उनको कितना इंटरेस्ट था इन इलेक्शंस में और एक आम पाकिस्तानी को क्या फ़ायदा पहुंच सकता है, चाहे ओबामा मुंतखब हों चाहे रोमनी मुंतखब हों? पाकिस्तानियों के हवाले से इन दोनों कैंडिडेट्स ने क्या कुछ कहा था कौकब? सना 2001 के बाद से अगर हम देखते हैं तो पाकिस्तानी जो कम्युनिटी है अमेरिका में रहने वाले और मुसलमान बिलुमूम, उनका झुकाव डेमोक्रेट्स की तरफ ही रहा है. जहाँ तक पाकिस्तान, सॉरी टू इंटरप्ट, लेकिन मैं कई ऐसी गैदरिंग्स में भी गई थी जहाँ पर मुझे बहुत पक्के किस्म के लोग मिलते थे और वो कहते थे कि नहीं हमने इसी कैंडिडेट को वोट देना है. और मैं उनसे कहती थी कि अगर आप पाकिस्तान के हवाले से सिचुएशन देखें तो इन लोगों ने ये स्टेटमेंट्स दिए हैं, लेकिन वो कहते थे नहीं हम पक्के जो है वो रिपब्लिकन हैं या फिर हम पक्के डेमोक्रेट्स हैं. तो ये बहुत ज़्यादा मुझे नज़र आता था कट्टर वोटर होने का एक उसमें साइन. बिल्कुल, क्योंकि देखिए 2001 से पहले तो पाकिस्तानियों का झुकाव था रिपब्लिकन पार्टी की तरफ, क्योंकि उनकी जो पॉलिसीज़ हैं मतलब वो फैमिली वैल्यूज़ की बात करते हैं, कुछ ऐसी चीज़ें कंजर्वेटिव उनके जो प्रिंसिपल्स हैं उस पर. लेकिन 2001 के बाद हम देखते हैं कि सिचुएशन चेंज हो गई, ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि जो यहाँ रहने वाले दीगर मुस्लिम ग्रुप्स हैं अगर उन्हें भी हम देखें. सदर ओबामा को 2008 में इस इलेक्शन के मुकाबले में ज़्यादा सपोर्ट हासिल थी. इस दफ़ा अगर हम पाकिस्तानियों की बात करें तो जो यहाँ रहने वाली पाकिस्तानी कम्युनिटी है किसी भी और कम्युनिटी की तरह उसको सेपरेट करके नहीं देखा जाता, उन्हें माइनॉरिटीज़ में एक ब्लॉक के तौर पे देखा जाता है. अगर हम पाकिस्तान की बात करें तो दोनों की पॉलिसी में कोई फ़र्क, और वो डिबेट से वाज़ेह हो गया जैसे कि मदिया ने जिक्र किया, दोनों ने ये बात की कि हमें पाकिस्तान को इंगेज रखना चाहिए, पाकिस्तान एक इम्पॉर्टेंट कंट्री है. और जैसे कि अभी इससे पहले भी ये मदिया भी जिक्र कर रही थी, जहाँ तक ये बात इकॉनमी की आपने बात की, सदर ओबामा के वादों की बात की, जो इकनॉमिक जो प्रिंसिपल्स हैं, जो चीज़ें वो तो ज़ाहिर मदिया एक्सपर्ट हैं, बेहतर बता सकती हैं. सदर ओबामा ने एक चीज़ ये की कि उन्होंने मिट रोमनी को ये पेंट कर दिया कि वो सिर्फ अमीरों के मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करेंगे, जबकि उन्होंने अपने आप को ये कह के पेश किया कि मैं मिडिल क्लास का और जो पुअर जो लोग हैं, जो लोअर मिडिल क्लास हैं, मैं उनके लिए फ़ाइट कर रहा हूँ. तो अब जबकि ज़ाहिर है वो जीत गए हैं तो एक्सपर्ट्स का ये कहना है कि उनकी ये स्ट्रैटेजी कामयाब रही, कामयाब हो गई, यानी कि गरीबों की जो आवाज़ उठाएगा वो कामयाब होगा. पोलिंग स्टेशंस में मुख्तलिफ किस्म की सूरत हाल हमें नज़र आई. कल मैंने कोशिश की थी कि मैं बहुत सारे पोलिंग स्टेशंस में जाऊँ. वर्जीनिया के अंदर फेयरफैक्स काउंटी थी जहाँ के ज़्यादातर पोलिंग स्टेशंस में गई. इसको चुनने का मकसद ये था मेरा क्योंकि वहाँ पर बहुत सारा कहा जाता है कि बहुत बड़ी तादाद पाकिस्तानियों की, इंडियंस की, बंगालियों की वहाँ पे रहती है. खासतौर पर पाकिस्तानी कम्युनिटी फेयरफैक्स काउंटी के कुछ इलाकों में बहुत ज़्यादा थी. कुछ पोलिंग स्टेशंस थे जहाँ पर मैं गई, वहाँ पर मुख्तलिफ किस्म के लोग थे, मुख्तलिफ वोटर्स मौजूद थे. किस तरह के तासुरात उन्होंने दिए मैं कोशिश करूँगी वो भी आपको दिखाऊँ. सबसे पहले आपको एक पोलिंग स्टेशन में लिए चलती हूँ, वहाँ पर आने वाले लोगों ने क्या कुछ कहा, किस तरह से वहाँ पर वोट डाले जाते हैं. ये भी एक बिल्कुल डिफरेंट किस्म का सिस्टम है पाकिस्तान से. मैं चाहूँगी कि ये भी आप लोग देखें. वर्जीनिया की फेयरफैक्स काउंटी और उसका इलाका स्प्रिंगफील्ड, जहां से हमने आगाज़ किया है आज इस इलेक्शन के दिन का. बहुत बड़ी तादाद में पाकिस्तानी भी स्प्रिंगफील्ड में रहते हैं. आज देखना यह है कि लोकल अमेरिकन के अलावा यहाँ पर रहने वाले आम पाकिस्तानी किसको वोट देना चाहते हैं. उसके अलावा लोकल अमेरिकन अपने अगले सदर को मुंतखब करने के लिए किसके हक में वोट देते हैं, ये जानने की आज कोशिश करेंगे.
on. It'll show you who you're voting for here, and then you vote for them. یہ اسکرین آپ کو بتا رہی ہے کہ آپ کس کو ووٹ کر رہے ہیں اور پھر یہاں آپ کو پتہ چلتا ہے کہ آپ نے کس کو ووٹ کیا ہے. Summary of who you voted for, and then you approve it. If not, you can go back and change it if you hit the wrong button. تو اگر آپ کو کچھ بدلنا ہے تو آپ یہاں سے واپس جا سکتے ہیں. آخر میں آپ کو یہ بٹن دبانا ہے جو کہے گا کہ آپ کا ووٹ کاسٹ ہو گیا ہے. So you got your start, all the different candidates, different constitutional amendments, whatever they have on there. تو شروع سے آپ کو امیدواروں کے بارے میں اور آئین میں ووٹ ڈالنے کے حوالے سے سب معلومات مل جاتی ہیں اور ان سب کو دیکھنے کے بعد آپ ووٹ ڈالتے ہیں. Amendments and etc. And then you say that's what I want, and you get that. Thank you. You're welcome. باہر جانے کا راستہ آپ لوگوں نے دیکھا, لیکن باہر تو میں ضرور گئی, لیکن میں نے اس سے پہلے پولنگ اسٹیشن کے اندر کس طرح سے ووٹ ڈالا جاتا ہے. بے شک مجھے ووٹ نہیں ڈالنے دیا گیا, لیکن میں نے یہ ضرور سیکھ لیا ہے پاکستان میں ووٹ ڈالنے کا طریقہ کار اور یہاں کا طریقہ کار بالکل مختلف نظر ہے. کیا کہیں گے آپ؟ یقیناً بالکل مختلف ہے, اور ظاہر ہے ٹیکنالوجی کی بات ہے, یوز آف ٹیکنالوجی. اور پھر جو ہم نے دیکھا یہاں پر جس وقت یہ اعلان بھی ہو گیا تھا کہ اب پولنگ ختم ہو چکی ہے, اس کے باوجود لوگ لائنز میں لگے ہوئے تھے, کیونکہ دونوں کیمپینز یہ کہہ رہی تھیں کہ اسٹے ان دا لائن. کیونکہ بہت دفعہ یہ ہوتا ہے کہ آپ رزلٹ سننے شروع کر دیتے ہیں اور پھر آپ کو لگتا ہے کہ یا آپ کا امیدوار جیت گیا تب بھی آپ وہاں سے چھوڑ کے چلے جاتے ہیں کہ بھائی اب میرا ووٹ کس کام کا, یا اگر آپ کا امیدوار ہار گیا تب بھی. تو ایک جو ڈسپلن نظر آیا کل, ظاہر ہے آپ خود بھی گئیں پولنگ اسٹیشنز پہ, آپ نے محسوس کیا ہوگا سردی کتنی تھی, تو لوگ وہاں کھڑے رہے. کوئی جو ہے ہنگامہ یا کوئی ایسا ہم نہیں کہہ سکتے کہ انڈسپلن, کوئی ایسی چیز دیکھنے میں نہیں آئی. بہت ڈسپلن طریقے سے, اور ٹیکنالوجی جو بنیادی فرق ہے وہ ٹیکنالوجی کا. لیکن ووٹرز کا بیہیویئر پاکستان میں کیسا ہوتا ہے, امریکہ میں کیسا ہوتا ہے, مدیحہ آپ سے پوچھوں گی. لیکن اس وقت ہمیں جوائن کیا ہے شکاگو میں ہماری رپورٹر موجود ہیں عائشہ تنظیم, اسکائپ پہ ہمارے ساتھ ہیں. عائشہ, سب سے پہلے تو یہ بتائیں کہ کیا سیلیبریشن آپ دیکھ رہی ہیں شکاگو میں؟ سنا, شکاگو میں اس رات کو موجود تھی مکومک ہال میں. وہ وہی ہال تھا جہاں صدر براک اوباما نے کل رات کو آ کر اپنی ایکسیپٹنس اسپیچ کی. تو ساری رات شکاگو میں ڈیموکریٹک پارٹی کی پارٹیاں ہوتی رہی ہیں مختلف جگہوں پہ. صبح 5 بجے تک ساری رات ڈیموکریٹک پارٹی مصروف رہی ہے. اور رات کو تو جب اعلان ہوا کہ صدر براک اوباما جیت گئے ہیں تو اس وقت تو اتنا شور اٹھا ہال میں کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتی. اس وقت تو کوئی آواز سنائی نہیں دے رہی تھی. لوگوں نے چیخنا شروع کر دیا اور اچھلنا شروع کر دیا اور ہاتھ ہلانے شروع کر دیے, اور بہت زور زور سے میوزک بھی بجنی شروع ہو گئی. اور اس کے بعد جب صدر براک اوباما کی تصویر سامنے بڑی بڑی اسکرینز لگی ہوئی تھی اس پہ آتی تھی تو لوگ بہت شور مچاتے تھے. اور پھر جب خود صدر براک اوباما جب ہال میں آئے تو اس وقت ایک دفعہ پھر بہت زیادہ شور اٹھا. جشن کا سما تھا, کان پڑی آواز سنائی نہیں دیتی تھی. اچھا عائشہ, ویسے آپ کی باتوں سے لگتا ہے کہ آپ نے بھی کچھ پارٹیاں اٹینڈ کی ہے. یہ بتائیں کہ اگر اوباما جب وہاں پر آئے اور خاصا شور ہوا, انہوں نے کچھ اپنے جو بھی موجود تھے وہاں پر سیلیبریٹ کرنے والے ان لوگوں سے کیا کچھ کہا پھر؟ دیکھیے, انہوں نے رات کو اپنے خطاب میں کئی اہم باتیں کی. ایک تو ان کی سب سے بڑی اہم بات یہ تھی کہ چاہے آپ نے مجھے ووٹ ڈالا ہو یا نہ ڈالا ہو, میں نے آپ کی آواز سنی ہے اور آپ کی آواز سمجھی ہے, اور آپ کی وجہ سے میں بہتر صدر ہوں. اور ان کا میسج یہ تھا کہ اب جب میں وائٹ ہاؤس واپس جاؤں گا تو وہ ساری آوازیں جو پورے ملک سے مجھے آئی ہیں ان کو میں سنوں گا. دوسری بات جو انہوں نے بھی کہی, گورنر مٹ رومنی نے بھی کہی, وہ یہ تھی کہ یہ بہت ڈیوائسو کیمپین تھی. بہت زیادہ نیگیٹو ایڈز چلے, ٹی وی پہ $3 ارب خرچ ہوئے, پورے ملک میں ایک دوسرے کے خلاف بیان بازی کی گئی, باتوں کو اچھالا گیا. تو ان کا یہ کہنا تھا کہ اب وقت آ گیا ہے کہ یہ سیاست چھوڑ دی جائے, جو ہے یہ ڈیوائسو کیمپین چھوڑ کے اب متحد ہونے کا وقت ہے. اچھا عائشہ, جب دو کینڈیڈیٹس کسی بھی الیکشن میں کھڑے ہوتے ہیں, جب مخالف ہوتے ہیں ایک دوسرے کے, تو عموماً ایک دوسرے کے خلاف وہ اچھی باتیں بھی کہتے ہیں, بری باتیں زیادہ کہتے ہیں, اگر یہ کہا جائے تو غلط نہیں ہوگا. لیکن اب کیونکہ وہ جیت چکے ہیں, اب اگلے صدر دوبارہ منتخب ہونے جا رہے ہیں اوباما, تو کیا انہوں نے رومنی سے متعلق بھی کچھ کہا؟
बिल्कुल, उन्होंने कहा कि मैं अगले चंद हफ्तों में गवर्नर मिट रोमनी के साथ मिलकर बैठूंगा और मैं ये देखूंगा कि उनके साथ मिलकर मैं काम कैसे कर सकता हूं। और ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, ये एक बहुत बड़ा मैसेज है डेमोक्रेटिक और रिपब्लिकन पार्टी को कि वक्त आ गया है कि अब वो सर जोड़ के बैठे और अमेरिका को जो भी मसाइल हैं जिसमें मईशत सर फहरिस्त है उसे मिलकर हल करें। सना, अच्छा आशा, ये भी थोड़ा सा बताएगा, क्योंकि शिकागो जो है वो ओबामा का शहर है, तो वहाँ के रहने वाले, जाहिर सी बात है कि वहाँ पर शायद रोमनी के इतने चाहने वाले नहीं होंगे, लेकिन क्या आपको रोमनी के कुछ चाहने वाले वहाँ पर दिखे जो कि अफसरदा नजर आए, या फिर सिर्फ डेमोक्रेट्स ही छाए हुए थे पूरे शहर में? जी, जब इलेक्शन का रिजल्ट आया तब तो काफी रात थी, तो उस वक्त तो आपको सिर्फ ज्यादातर पार्टी करने वाले नजर आ रहे थे। वो जो उदास लोग थे वो ज्यादातर अपने घरों को जा चुके थे, आप यूं कह सकती हैं कि मुंह लटका के घरों को जा चुके थे। रिपब्लिकन पार्टी भी है शिकागो में, ऐसी बात नहीं है, रिपब्लिकन पार्टी ने भी यहाँ बहुत जोर शोर से इलेक्शन लड़ा और कांग्रेस और सेनेट की रेसेस में भी इलेक्शन लड़ा, लेकिन शिकागो के और इलिनॉय इस रियासत के 20 इलेक्टोरल वोट सदर ओबामा को मिले। चलें, बहुत बहुत शुक्रिया आशा, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। आशा तंजीम हमारे साथ शिकागो से मौजूद थी, ओबामा का हेडक्वार्टर जिसे कहा जाता है, और ये बताई थी कि किस तरह से सेलिब्रेशन की गई है ओबामा की जीत की। मदिया, आपकी तरफ आते हूँ। एक सवाल जो उस वक्त हम डिस्कशन कर रहे थे वो ये कि जो वोटर्स का बिहेवियर था, कल मुझे खुद बड़ी हैरत हुई कि मैंने वहाँ पर 80-80, 90-90 साल के बूढ़े लोगों को देखा जो सही तरह चल भी नहीं सकते थे, लेकिन जब मैंने उनसे जाके पूछा, मैंने कहा आप यहाँ पर वोट डालने के लिए आए तो आपकी तबीयत भी ठीक नहीं लग रही है, आप लोग इस तरह से, उन्होंने कहा इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। हम कई लोग तो ऐसे भी मुझे मिले जिन्होंने ये कहा कि हम सही तरह चल भी नहीं सकते, लेकिन हम अपनी फैमिलीज़ को साथ लेकर आए, बच्चों को साथ लेकर आए कि हमें सही तरह पोलिंग बूथ तक पहुंचा सके और हम वोट डाल सकें। ये जज्बा कितना इंपॉर्टेंट है, क्योंकि पाकिस्तान में भी अब इलेक्शन का सीज़न आने वाला है, कितना इंपॉर्टेंट हो सकता है लोगों के लिए कि अपने वोट को सही तौर पर इस्तेमाल करें, और सबसे बढ़कर ये कि इस्तेमाल करें वोट को? बिल्कुल, वोटिंग जो है वो एक सिविक ड्यूटी है जो कि पाकिस्तान में लोग समझते हैं नेसेसरली कि वो काउंट नहीं करती, और इसीलिए वोटर टर्नआउट बहुत लो होता है पाकिस्तान में। और यहाँ दोनों कैंडिडेट्स ने भी बहुत ज़ोर शोर से वोटर टर्नआउट को कहा, सबको कहा कि कोई रिजल्ट ग्रांटेड नहीं लेने आपने निकलना है, आपने आना है। और एज यू सेड, लोगों ने अपना काम छोड़ के 2-2, 3-3 घंटे लाइंस में खड़े रहे थे, इवन इन स्टेट्स जो कि बैटल ग्राउंड स्टेट्स नहीं थे। तो वो जज्बा जो है ना वोटिंग का, वो पाकिस्तान में जो कैंडिडेट्स और पार्टीज़ हैं उनको भी ड्रॉ आउट कराना है, लेकिन बहुत बहुत ज़रूरी है, जो कि अभी तक इन प्रीवियस इलेक्शंस मिसिंग रहा है। अच्छा, मैं कुछ वोटर से मुझे बात करने का इत्तेफाक हुआ वर्जीनिया की एक पोलिंग स्टेशन में, उन्होंने क्या कुछ कहा इस इलेक्शन के हवाले से, कितना उनके अंदर जज्बा मौजूद था, कितने जोशो खरोश से वो वोटर्स उस पोलिंग स्टेशन के अंदर मौजूद थे और वो चाहते थे कि वो वोट भी कास्ट करें। कुछ हमें उस कैंपेनिंग के हवाले से लोग भी नजर आए, क्या कुछ उन्होंने कहा, आइए आपको दिखाते हैं। ऑरेंज हंट एलिमेंट्री स्कूल वर्जीनिया, जहाँ पर इस वक्त मैं मौजूद हूँ, यहाँ पर भी अब आहिस्ता आहिस्ता जैसे जैसे दिन आगे बढ़ रहा है लोग आना शुरू हो गए हैं। बहुत सारे लोग यहाँ पर मौजूद हैं और जो उनका जज्बा और जो शौक़ है वोट डालने के लिए, वो वाकई देखकर खुशी हो रही है। एक वोटर हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। हेलो, हाउ आर यू? I'm just fine, thank you. व्हाई यू आर हियर फॉर वोटिंग? I'm here to vote for Obama. मैं सदर ओबामा को वोट देने आई हूँ। मेरा ख्याल है कि सदर ओबामा उस सोच की तर्जुमानी करते हैं जिससे मेरी ज़िंदगी बेहतर हो सकती है। My life successful here. What's the reason to vote for Obama? I have a severely disabled daughter. मेरी बेटी माजूर है, उसके लिए मेडिकल एड बहुत ज़रूरी है। जब तक मेरे लिए मुमकिन हुआ मैं उसकी देखभाल करूंगी, लेकिन मेडिकल एड की फंडिंग उसकी ज़िंदगी के लिए बहुत अहम है। Medicaid funding to support her in her life is very important. I also have a relative who was a doctor. मेरे एक रिश्तेदार डॉक्टर हैं। जब वो रिटायर हुए तो वो अपने लिए मेडिकल इंश्योरेंस हासिल नहीं कर पाए थे। वो और उनकी बेगम दोनों बीमार थे। एक ऐसा शख्स जिसने अपनी पूरी ज़िंदगी दूसरों की ज़िंदगी को बेहतर बनाने के लिए काम किया हो, खुद अपने बचाव के लिए इंश्योरेंस नहीं ले सका था। और इसीलिए मैं सदर ओबामा को वोट डाल रही हूँ, क्योंकि उनके पास अमरीकी अवाम के लिए सेहत आमा का प्लान है। I'm voting for Obama because of his medical stand and his wanting to have medical provisions for everyone in America. आज इलेक्शन का दिन है और देखना यह है कि यहाँ के रहने वाले आज किसको अपना नया सदर मुंतखब करते हैं। इस वक्त यहाँ पर मेरे साथ एक कपल मौजूद है जिसने अभी थोड़ी देर पहले ही वोट दिया है। उनसे पूछते हैं कि उन्होंने वोट किसको दिया है। हेलो, हाउ आर यू? Doing great, thank you. Who you voted for today? I voted for Mitt Romney. And do you really think he will bring the change? Oh, most definitely. I've got a lot of confidence that he can get the job done. So what do you think that Romney can do which Obama has not done?
I think he has. مجھے پورا یقین ہے کہ وہ اپنی ذمہ داری پوری کریں گے. میرے خیال میں وہ دونوں پارٹیوں کو ساتھ ملا کر وہ نوکریاں پیدا کریں گے جس سے ہماری معیشت آگے بڑھے گی. And who you voted for? I voted for Mitt Romney as well. So you both are the same. Yes, I'm very excited. میں بہت ایکسائٹڈ ہوں اور امید کرتی ہوں کہ وہ جیت جائیں گے. If he becomes the president, what change will he bring? I think that he will bring a lot of changes. میرے خیال میں وہ بہت سی تبدیلیاں لائیں گے. ان میں اور صدر اوباما کی سوچ میں واضح فرق ہے. صدر اوباما کی نسبت مٹ رومنی حکومتی اخراجات میں کمی لانا چاہتے ہیں. میں چاہتی ہوں کہ حکومت کی بجائے میں اپنے پیسے کے بارے میں خود فیصلہ کروں. میں نہیں چاہتی کہ حکومت مجھ پر ڈونیشنز کے لیے دباؤ ڈالے. I don't like the government forcing me to donate. I make charitable donations every month, and I don't think that that should be dictated by the government. And jobs, the economy, everything. میرا بیٹا فوج میں ہے اور کمانڈر ان چیف کی پوزیشن میرے لیے بہت اہم ہے. So you are seeing the Mitt Romney as the new president now? Absolutely. Okay. Thank you. بہت سارے ایسے لوگ تھے جو کہ آفیسز سے اپنے آ رہے تھے بریکس لے کے, لنچ بریکس لے کے یا پھر تھوڑی سی دیر کی چھٹی لے کے. اچھا یہاں پہ ایک بڑی دلچسپ بات میں نے دیکھی, یہاں پر چھٹی نہیں ہوتی. یہاں پر یہ ہوتا ہے کہ آپ آفس جا رہے ہیں, نہیں جا رہے ہیں, کام کر رہے ہیں, لیکن آپ کو اس دوران جو ہے وہ ووٹ ڈالنا ہے. پاکستان میں تو عام تعطیل کر دی جاتی ہے, ایسا کیوں؟ اسی لیے وہاں گہما گہمی بھی بہت زیادہ نظر آتی ہے اور الیکشن کا کہنا چاہیے کہ ایک موسم سا, ایک ماحول سا بن جاتا ہے. یہاں پر آپ نے بالکل صحیح کہا, یہاں پر عام تعطیل نہیں ہوتی الیکشن والے دن, لیکن جو امپلائرز ہیں وہ فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں اپنے امپلائیز کو جو کہ وہ جائیں اور ووٹ ڈالیں. تو اس سلسلے میں وہ ان کو فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں. اور بہت سے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو اپنی جابس ختم کرنے کے بعد شام کے وقت پھر جا کر ووٹ ڈالتے ہیں. اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کہ شام کو دیر تک لمبی لائنز بھی لگی رہتی ہیں. اچھا مدیحہ, ایک بار پھر آپ کی طرف آتی ہوں. آپ ماشاءاللہ اکانومی میں خاصا پڑھ چکی ہیں, پی ایچ ڈی کر چکی ہیں. ویسے پہلے تو مجھے یہ شک ہو رہا ہے آپ نے پی ایچ ڈی بچپن میں شروع کی تھی کیا؟ جلدی شروع کر دی تھی. یہ کیا طریقہ تھا, مجھے بھی سیکھنا ہے. اچھا یہ جو اکانومی کے حوالے سے آپ خاصی اب ایکسپرٹ بن چکی ہیں. اس وقت جو امریکن اکانومی ہے, اتنی جنگیں, اتنے محاذ کھولے ہوئے امریکہ نے, اور اس کے بعد اب چلیں کچھ ایسے محاذ ہیں جو کہ اب یہ ختم بھی کرنا چاہ رہے ہیں, لیکن کہیں نہ کہیں کھٹ پٹ ان کی چلتی رہتی ہے. اس وقت جو اکانومی امریکہ کی ہے وہ کس طرح سسٹین کرے گی؟ انہوں نے آگے کے لیے کیا لگتا ہے, کیا سوچا ہوا ہے جو انہوں نے اپنے لوگوں سے شیئر بھی کیا ہو؟ بالکل. سو پریزیڈنٹ اوباما کی کافی کلیئر تھی پالیسی ریگارڈنگ صرف دا ڈیفیسٹ اور بجٹ, جو کہ گورنر رامنی کی اتنی کلیئر نہیں تھی, بیکاز اوباما کی کیمپین نے بہت دفعہ بولا کہ میتھ ایڈ اپ نہیں کرتا. تو اس میں ٹیکس ڈیکریسز جو تھے گورنر رامنی کہتے تھے وہ ہوں گے, اور دیٹ میتھ ڈنٹ ایڈ اپ. تو پریزیڈنٹ اوباما نے ان کی ٹیکس پالیسی بہت کلیئر ہے. وہ انڈر 250,000 والوں پہ $250,000 والوں پہ نہیں انکریز کریں گے ٹیکسز, بٹ باقیوں پہ ٹیکس سے وہ کافی زیادہ ان کے the budget will be beefed up through that. As regards foreign policy, I think President Obama has been very clear. ان کی ایک big thing has been کہ وہ انہوں نے عراق وار ختم کی. دوسرا ہے کہ 2014 میں وہ افغانستان وار کمپلیٹلی ڈرا ڈاؤن کریں. تیسری چیز یہ کہ انہوں نے جو اختیار کی ہیں پالیسیز وہ کاسٹلی نہیں ہیں فارن پالیسی میں. سو فار ایگزامپل ڈرون اسٹرائکس بہت کانٹروورشل ایک ٹاپک ہے. ڈرون اسٹرائک, بس آپ نے سینسٹیو ایشو چھوڑ دیا, مزید بات نہیں ہو سکتی. یہ سب سے پہلے تو یہ بتائیں کہ پاکستانیوں کو سب سے بڑا دھچکا جو لگتا ہے وہ ڈرون اسٹرائک سے لگتا ہے. اور اوباما کے, میں نے مختلف پولنگ اسٹیشنز میں چند ایسے لوگ تھے جو کہ ڈیموکریٹس تھے اور ان کے کیمپس میں کھڑے ہوئے تھے, اور وہ ان میں سے چند پاکستانی بھی تھے. جب میں نے ان سے یہ پوچھا کہ آپ ڈرون اسٹرائکس کے بارے میں کیا کہیں گے, تو انہوں نے کہا کہ اگر ذاتی طور پر آپ پوچھیں گے تو ہمیں اس سے تکلیف ہوتی ہے, لیکن پالیسی کیونکہ ایک جو ان کی پارٹی ہے اس کی جو پالیسی ہے ہمیں اس کو فالو کرنا ہے. یہ چیز آخر وہ کیوں نہیں ریئلائز کرتے کہ اس سے پاکستانیوں کو تکلیف پہنچتی ہے؟ بالکل, یہ بہت اچھا کویشچن ہے. آبویسلی اگر آپ دیکھیں دو پرسپیکٹیوز ہیں اس میں, ایک امریکن پرسپیکٹیو ہے, ایک پاکستانی پرسپیکٹیو ہے. اگر آپ امریکن پرسپیکٹیو سے دیکھیں تو امریکن پرسپیکٹیو یہ ہے کہ ڈرون اسٹرائکس ایک وائبل پالیسی اس لیے ہے بیکاز کاسٹلی کم ہے, بوتھ ان ٹرمز آف منی, اور دوسرا ان ٹرمز آف سویلین ڈیتھس آن دا گراؤنڈ ایز اپوز ٹو ایک بڑا آرمی اوفینسو, اور تیسرا ان ٹرمز آف امریکن ٹروپ کی ڈیتھس, رائٹ. سو تو ان تینوں میں وہ نہیں ہے, بٹ جو کاسٹ وہ ایک نہیں دیکھ رہے وہ یہ ہے کہ بہت پاکستانیوں کو بہت تکلیف ہو رہی ہے اس سے, اور پبلک اوپینین امریکہ کے اگینسٹ لیکن یہ چیز ریئلائز کرنے کی ضرورت ہے. اچھا کوکب, ہمارے پاس کیونکہ ٹائم اب تھوڑا سا کم رہ گیا, آپ سے مختصر جاننا چاہوں گی کہ اب کیونکہ اوباما اب دوبارہ سے الیکٹ ہو گئے ہیں اور پاکستان کیونکہ کہا جاتا ہے کہ ریپبلکن پارٹی تھوڑی سی پرو
پاکستان سمجھی جاتی تھی دنیا میں. تو اب کیا آئندہ آنے والے دنوں میں ڈرون سٹرائکس کے حوالے سے اور پاکستان کے خلاف جو اسٹریٹجی ہے یا پاکستان کے لیے جو اسٹریٹجی ہے اس میں کیا اوباما کچھ تبدیلی لائیں گے تاکہ تھوڑے تعلقات بہتر ہوں؟ اس وقت جو ہے سارا کا سارا فوکس ہوگا پاکستان اور امریکہ کے تعلقات میں افغانستان کے تناظر میں, کہ افغانستان میں جو ان کی اسٹریٹجی ہوگی پاکستان کو اس میں رکھ کر دیکھا جائے گا, کیونکہ اس وقت جو 2014 کی جو ڈیڈ لائن ہے وہ ان سب کے ذہنوں پہ سوار ہے. اور یہ ایک ایسا ایشو ہے, بہت سارے ایشوز پر یہ لوگ ڈیوائیڈڈ ہیں, لیکن افغانستان سے جو ڈرا ڈاؤن کا ایشو ہے وہ اس پر بالکل بائی پارٹیسن ایک کہنا چاہیے کہ کنسنسس ہی ہے کہ ہاں اب ہمیں وہاں سے نکلنا چاہیے. حالیہ سروس جو ہیں اس میں امریکنز نے کی ایک بہت بڑی تعداد نے یہ کہا ہے کہ جی اب نو مور انگیجمنٹ ان افغانستان اور ایلس ویئر. تو اس لیے پاکستان کا رول جو ہے وہ افغانستان کے تناظر میں دیکھا جائے گا. جس طرح سے سچویشن افغانستان میں اسٹیبل اگر امریکہ بنانے میں کامیاب ہو جاتا ہے, پاکستان اور امریکہ کے تعلقات آہستہ آہستہ معمول پر واپس آ سکتے ہیں. لیکن اگر امریکہ افغانستان میں وہ کچھ اتنی جلدی اچیو نہیں کر پاتا اور اسے لگتا ہے کہ پاکستان کا کوآپریشن اتنا زیادہ نہیں ہے یا پاکستان آن بورڈ فلی نہیں ہے, تو پھر تعلقات میں ہم اسی طرح کی پیش آ سکتی ہیں. بہت بہت شکریہ. ہمارے ساتھ کوکب فرشوری موجود تھے, اس کے علاوہ مدیحہ افضل ہمارے ساتھ موجود تھیں جو کہ یونیورسٹی آف میریلینڈ میں اسسٹنٹ پروفیسر ہیں. آپ دونوں کا بہت بہت شکریہ. کوکب آپ کا بھی بہت شکریہ. یہ ایپیسوڈ آج کا یہ پروگرام اس کا مقصد یہی تھا کہ امریکہ کے جو الیکشن تھے, تاریخی الیکشن, یہ اب ختم ہو گئے. صدر اوباما ایک بار پھر اگلے 4 سالوں کے لیے صدر منتخب ہو گئے ہیں, لیکن پاکستانی ہونے کی حیثیت سے پاکستان کے حوالے سے وہ کیا سوچ رکھتے ہیں, کیا تبدیلی لائیں گے اپنی پالیسیز میں, امریکن پالیسیز میں, اب یہ آگے آنے والے 4 سال شاید بہتر طور پر بتا سکیں گے. اگلے شو میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ آپ سے پھر ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے ثنا پاکستانی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.